हज़रत सरमद शहीद की दरगाह के पास में है ये कुआं 350 साल पुराना। आज भी इस कुएं से पानी निकालकर इस्तेमाल किया जाता है। मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आपका मेज़बान अफरोज़ अलवी। दोस्तों, आ चुका हूं मैं एक बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत व्लॉग के साथ में। दोस्तों, मैं मौजूद हूं अभी दिल्ली के अंदर और दिल्ली की जामा मस्जिद के गेट नंबर 1 पर एक अल्लाह के बहुत मुक़द्दस वली आराम फरमा रहे हैं, जिनका नाम है हज़रत सरमद शहीद रहमतुल्लाह ताला अलैह। हज़रत सरमद शहीद रहमतुल्लाह ताला अलैह को शहीद कर दिया गया था। शहीद होने के बाद में आपके सर मुबारक से कलमा शरीफ की आवाज़ें आने लगी। तो दोस्तों, जानते हैं हज़रत की हिस्ट्री और करामतें। बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। चलते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। हज़रत सूफ़ी सरमद शहीद रहमतुल्लाह ताला अलैह की पैदाइश 1590 ईस्वी में ईरान के शहर कासान में हुई थी। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह एक यहूदी घराने में पैदा हुए और बड़े होकर ताजिर बन गए। आप पुरानी एंटिक चीज़ें और बेहतरीन कारीगरी का नमूना पेश करने वाली चीज़ों का व्यापार किया करते थे। आपकी ख्वाहिश थी कि मैं अपना कारोबार बड़ा करूं। तब किसी ने आपको मशवरा दिया कि आप हिंदुस्तान चले जाओ। हिंदुस्तान में इन पुरानी चीज़ों की बहुत ज़्यादा डिमांड है। वहां के राजा महाराजा इन एंटिक चीज़ों को अपने महलों में सजा कर रखते हैं। लोगों के इस मशवरे को सुनकर आप हिंदुस्तान चले आए। हिंदुस्तान में उस वक्त शाहजहां की हुकूमत थी। शाहजहां जो हज़रत औरंगज़ेब आलमगीर के वालिद थे। सूफ़ी सरमद शहीद हिंदुस्तान के ठठा शहर में आए और वहीं से अपना कारोबार शुरू कर दिया। शुरू में आप कारोबार की तलाश में उस ज़माने के क्लब में जाया करते थे जहां पर शराब नोशी हुआ करती थी और वहीं पर उस ज़माने के अमीर तरीन लोग आया करते थे। आप उनसे दोस्ती करते ताकि आपका कारोबार आगे बढ़े। उस क्लब में एक गायक था जो वहां पर गाना बजाने का काम किया करता था। आपको उसकी गायकी बहुत ज़्यादा पसंद थी तो रोज़ जाते और उसकी गायकी को सुना करते थे। नाजरीन, आपको याद रहे कि हज़रत सरमद शहीद ने अभी इस्लाम कबूल नहीं किया था। आप अभी यहूदी ही थे। एक दिन का वाक़या है, आप मस्जिद के बाहर खड़े हुए थे कि फजर की अजान हो गई। वैसे तो आप अजान रोज़ सुना करते थे, लेकिन आज की अजान में पता नहीं ऐसा क्या असर था कि आपके दिल पर असर कर गई और आपके दिल की दुनिया बदल गई। अजान के बाद मस्जिद में लोग आने लगे। तभी किसी बुजुर्ग ने आपके कंधे पर हाथ रखकर आपसे कहा, बाहर कैसे खड़े हो, चलो मस्जिद में नमाज पढ़ो। तो हज़रत सूफ़ी सरमद शहीद ने कहा, मैं मुसलमान नहीं हूँ, मैं एक यहूदी हूँ। तो उन बुज़ुर्ग ने कहा, इसमें क्या बड़ी बात है, आप मस्जिद में चलो, आपको पसंद आए तो नमाज पढ़ना, कलमा पढ़ना और मुसलमान हो जाना। हज़रत सूफ़ी सरमद शहीद कहते हैं, पता नहीं उस दिन क्या कैफियत थी। मैं मस्जिद में चला गया और वहाँ के मौलवी साहब जो बयान कर रहे थे, मेरे दिल में असर हो रहा था और वहाँ के मौलवी साहब ने मुझे कलमा पढ़ाया तो मैं कलमा पढ़कर मुसलमान हो गया। सुभान अल्लाह। और आपका नाम सईद रखा गया। इस्लाम कबूल करने वाली बात पूरे ठठा शहर में फैल गई कि एक ईरान का ताजिर जो यहूदी था उसने इस्लाम कबूल कर लिया है। तो वहाँ के पंडितों को ये बात पसंद न आई और सूफ़ी सरमद शहीद को बुलाया गया और कहा गया, आप इस्लाम छोड़ दो, हमारा धर्म अपना लो। इसी बात पर वो लोग बैठे हुए थे कि अचानक वहाँ पर वो गवैया आ गया जिसके गाने हज़रत सरमद शहीद सुना करते थे अपने जहालत के ज़माने में। वो गवैया उन पंडितों में से एक पंडित का बेटा था। उस पंडित ने सोचा कि मैं अपने बेटे को रोज़ हज़रत सरमद शहीद के पास भेजूंगा और गाना सुनवाऊंगा, इस्लाम से भटका दूंगा। वो गवैया रोज़ हज़रत के पास जाता और गाना सुनाता और आगे चलकर हज़रत ने भी रुवायात लिखना शुरू कर दिया और वो रुवायात तसव्वुफ़ और मारिफत पे थे और वो रुवायात उसी गवैये से गवाया करते थे और पढ़ाया करते थे। एक अलग ही माहौल रोज़ाना सजने लगा, लेकिन आपने इस्लाम नहीं छोड़ा। वो सारे पंडित थक हार कर हार मान गए थे और हज़रत सरमद शहीद को ठठा शहर से बाहर निकलवा दिया और आपके कपड़े भी फाड़ दिए। अब हज़रत का मामला अलग हो गया था। आप अल्लाह के इश्क में इस कदर गर्क हो गए कि आप मजजूब बन गए थे। जब उन पंडितों ने आपके कपड़े फाड़ दिए तो आप बरहना ही रहने लगे, क्योंकि आपने मजजूबियत इख्तियार कर ली थी। मजजूब वो होता है जो फना फिल्ला होता है, अल्लाह के इश्क में इस कदर गुम हो जाता है कि उसको दुनिया की कोई परवाह ही नहीं रहती, दुनिया से बेनियाज हो जाता है और लोग उसे देखकर पागल कहने लगते हैं। तो हज़रत सरमद शहीद
ایک مشہور زمانہ مجذوب بن گئے تھے اور آپ ٹھٹھا شہر سے نکل کر لاہور گئے، لاہور سے حیدرآباد گئے اور دکن تشریف لے آئے۔ دکن میں کئی روز آپ نے قیام کیا، پھر آپ دلی آ گئے اور دلی کی جامع مسجد کے قریب رہنے لگے۔ دھیرے دھیرے آپ سے لوگ قریب ہونے لگے، آپ کی شہرت دلی میں پھیلنے لگی۔ تب اس وقت کے بادشاہ شاہجہاں کے ایک بیٹے تھے جن کا نام دارا شکوہ تھا۔ وہ اولیاء سے بڑی عقیدت رکھتے تھے، تو دارا شکوہ نے حضرت سرمد شہید کو اپنے دربار میں بلایا۔ جب آپ دربار میں پہنچے تو دونوں میں علم تصوف کو لے کر کافی باتیں ہوتی رہیں۔ حضرت سرمد شہید کی باتیں دارا شکوہ کو بہت زیادہ پسند آئیں اور وہ آپ کا عقیدت مند بن گیا اور آپ کی عزت بھی کرنے لگا۔ مگر جب شاہجہاں نے اپنا جانشین دارا شکوہ کو بنایا تو ان کے دوسرے بیٹوں نے بغاوت کر دی، جس میں حضرت اورنگزیب بھی شامل تھے۔ حضرت اورنگزیب نے دلی پر حملہ کر دیا اور دارا شکوہ اور شاہجہاں کو قید کروا دیا، یہاں تک دارا شکوہ کو قتل بھی کروا دیا۔ دارا شکوہ کے قتل کے بعد دارا شکوہ کے جتنے بھی قریبی لوگ تھے سب کو قید کروا دیا تاکہ آگے چل کر ان کا ساتھ دینے والا کوئی نہ رہے۔ دارا شکوہ کے سب سے قریبی جو شخص تھے حضرت سرمد شہید تھے۔ کچھ مولویوں نے حضرت سرمد شہید کے خلاف اورنگزیب کے کان بھر دیے اور کہا یہ شخص شریعت کے خلاف کام کرتا ہے اور برہنہ رہتا ہے اور لوگوں میں یہ ماحول خراب کرتا ہے، اس کو قتل کر دیا جائے کیونکہ یہ دارا شکوہ کے کافی قریب ہے۔ تو حضرت اورنگزیب نے سرمد شہید کو دربار میں بلوایا، لیکن آپ کو سیدھا قتل نہیں کروایا جا سکتا تھا کیونکہ دلی کے لوگ آپ سے بہت عقیدت رکھتے تھے۔ حضرت اورنگزیب کے کہنے پر حضرت سرمد شہید کو گرفتار کر لیا گیا اور ایک بہت بڑی عدالت بٹھائی گئی اور فیصلہ کرنے کے لیے اس وقت کے چیف جسٹس کو بلایا گیا۔ ان مولویوں دوارا آپ پر بہت سارے الزام لگائے گئے لیکن آپ پر کوئی بھی الزام صحیح ثابت نہیں ہو پایا۔ پھر حضرت سرمد شہید پر الزام لگا کہ آپ آدھا کلمہ ہی پڑھتے ہیں اور یہ بات حضرت اورنگزیب کو بھی معلوم تھی، تو کہا گیا تم آدھا کلمہ لا الہ الا اللہ ہی پڑھتے ہو، پورا کیوں نہیں پڑھتے ہو؟ اس بات پر حضرت صوفی سرمد شہید نے کہا لا الہ الا اللہ اور پھر چپ ہو گئے۔ اب یہ الزام سچ ثابت ہو گیا۔ حضرت اورنگزیب نے فیصلہ سنا دیا اور دوسرے دن قتل کا اعلان کر دیا گیا۔ دوسرے دن حضرت سرمد شہید کو قتل کرنے کا وقت قریب آ گیا۔ آپ کو جامع مسجد میں لایا گیا اور آپ کو وہاں باندھا گیا۔ جلاد آپ کی گردن پر تلوار چلانے ہی والا تھا۔ آپ نے آسمان کی طرف سر اٹھایا اور فرمایا تیری خاطر قربان ہو رہا ہوں، آجا، کسی بھی صورت میں آجا۔ آپ کا اتنا کہنا تھا۔ پھر جلاد نے تلوار سے گردن پر وار کیا، آپ کا سر جسم سے جدا ہو گیا۔ تو خلیفہ ابراہیم یہ کہتے ہیں کہ کبھی لوگوں نے آپ کو پورا کلمہ پڑھتے ہوئے نہیں سنا، مگر جیسے ہی آپ کا سر جسم سے جدا ہوا، آپ کو شہید کر دیا گیا تو لوگوں نے دیکھا اور سنا کہ آپ کے سر مبارک سے 3 بار پورا کلمہ پڑھنے کی آوازیں آنے لگی، یعنی آپ نے اعلان کر دیا اب جا کر میرا کلمہ مکمل ہوا، اب اس کلمے کے راز کو جان پایا ہوں۔ سبحان اللہ۔ محترم ناظرین، یہ تھے حضرت صوفی سرمد شہید رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ آپ کی شہادت 1661 عیسوی کو ہوئی تھی۔ ربیع الاخر کی 18 تاریخ تھی۔ ہر سال ربیع الاخر کی 18 تاریخ کو آپ کا عرس مبارک منایا جاتا ہے۔ حضرت صوفی سرمد شہید رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے سرانے ایک اور اللہ کے ولی آرام فرما رہے ہیں جن کا نام ابو القاسم المعروف ہریور شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہے۔ محترم ناظرین، جب بھی آپ دلی جامع مسجد پر آئیں تو حضرت صوفی سرمد شہید رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی درگاہ پر حاضری ضرور دیں۔ محترم ناظرین، حضرت صوفی سرمد شہید رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی درگاہ کے پاس میں آپ کو ایک کنواں دکھاتے ہیں جو کہ 350 سال پرانا ہے۔ یہ اسی زمانے کا کنواں ہے جب یہاں پر پانی کا کوئی انتظام نہ ہوا کرتا تھا، اور آج بھی اس کنویں سے پانی نکالا جاتا ہے۔ لوگ اس کا پانی استعمال بھی کرتے ہیں اور بہت صاف ستھرا اس کا پانی ہے۔ دوستو، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اس کنویں میں ایک بزرگ پانی نکال رہے ہیں اور بہت محنت لگتی ہے اس کے پانی کو نکالنے کے لیے، اور پانی بھی بہت زیادہ صاف ہے، آپ لوگ جیسے کہ دیکھ ہی رہے ہیں۔ اسی پانی سے وضو بھی کیا جاتا ہے اور اس کو پینے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ محترم ناظرین، ملتے ہیں کسی اور ولاگ کے ساتھ میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔